मुहद्दिस इब्न जौज़ी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मुझे मजदूर चाहिए था। मैं मजदूर लेने चला गया। मजदूर बैठे हुए थे वहाँ बगदाद की सड़कों पर। तो उन मजदूरों में पहुंचा तो एक नौजवान कमज़ोर सा दिखाई दिया। उसके चेहरे पर ना तकवे का नूर था, पेशानी पर। मैंने कहा, बेटा मजदूरी करोगे? कहने लगा, जी करूँगा। उसने कहा, लेकिन मेरी कुछ शर्तें हैं। तो मैंने मुस्कुरा के कहा, बेटे मालिकों की शर्तें होती हैं या मजदूरों की? तो कहने लगा, मैं अनोखा मजदूर हूँ, मेरी शर्तें हैं। तो मैंने मुस्कुरा के कहा, बेटा कौन सी? कहने लगा, लोग 4 दिनार मजदूरी लेते हैं, मैं 3 दिनार लूंगा। कहने लगा, ये तो बड़ी अच्छी शर्त है, बाकी बताओ। कहने लगा, जो आप काम कहेंगे दिल लगा के करूंगा, लेकिन जब नमाज का वक्त हो जाएगा, जहां वक्त होगा मैं वहीं काम छोड़ दूंगा। और तीसरी शर्त मेरी ये है, आप कोई सवाल करेंगे मैं उसका जवाब आपको नहीं दूंगा। कहने लगा, इसका अच्छा मजाज था, मुझे बड़ा पसंद आया। उसको घर ले आया। जो काम मजदूर सारे दिन में करता था उसने 2 घंटे में ही कर दिया। जब काम शुरू करें तो आप जानते हैं कि काम और भी निकल आता है। तो फरमाते हैं, रमज़ान नहीं था, वो काम करने लगा। दोपहर का जब वक्त हुआ ना, जोहर की अजान हुई, तो उसने मट्टी निकाली हुई थी बुनियादों में, जिसे पंजाबी में नी कहते हैं। तो मेरा बेटा कहने लगा, ये थोड़ा सा काम है, ये कर दो और फिर चले जाना। वो कहने लगा, तेरे वालिद से मेरा वादा हुआ था, जब अजान हो जाएगी मैं किसी की नहीं सुनूंगा, मैं सिर्फ उस वक्त अपने रब की सुनूंगा। कहते हैं वो वहीं छोड़ के चला गया। दोपहर का वक्त हुआ। मैंने कहा, बड़ा नेक है, आओ बेटा खाना खा लो। तो कहने लगा, मैंने रोज़ा रखा हुआ है, नफली रोज़ा। आप फरमाते हैं, शाम हुई, मैंने पूछा, तेरा नाम क्या है? कहने लगा, मेरा आपसे वादा हुआ था, काम करूंगा, आपके किसी सवाल का जवाब नहीं दूंगा। तो मैंने कहा, कल कहाँ मिलोगे? काम कुछ और करवाना है। कहने लगा, हजरत जी आप पढ़े लिखे आदमी हैं, बताइए कल तक आप जिंदा रहेंगे? मुझे तो कोई पता नहीं कि मैं कल तक जिंदा रहूंगा कि नहीं। अगर आपको पता है तो मैं वादा कर लेता हूँ। आप फरमाते हैं, ये कहकर वो गुजर कर चला गया। अगले दिन सुबह चला गया मजदूर लेने के लिए। मैं फिर वहाँ मजदूरों वाले अड्डे में चला गया। मजदूरों से पूछा, वो किधर है? कहने लगे, वो तो सिर्फ हफ्ते के दिन ही आता है। क्यों भाई, वो हफ्ते को सिर्फ क्यों आता है? इसलिए कि वो कहते हैं, मेरा हफ्ते का खर्चा 3 दिनार है। जब मैं 3 दिनार कमा लेता हूँ, बाकी सारा हफ्ता अल्लाह की इबादत में और मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पढ़ने में गुजार देता हूँ। फरमाया, अब नहीं आएगा। फरमाते हैं, हफ्ते तक मैंने उसका इंतज़ार किया। अगले हफ्ते वाले दिन दोबारा मैं मजदूर लेने चला गया और फिर उसको लेकर आया। उन्हीं शर्तों पर दोबारा काम करवाया। तीसरे हफ्ते, चौथे हफ्ते फिर मैं गया लेने, तो मुझे हफ्ते वाले दिन वो ना मिला। मैंने लोगों से कहा, वो किधर है? लोग कहने लगे, बड़ा सख्त बीमार है। फरमाया, उसका घर किधर है? कहते हैं, बगदाद के कब्रिस्तान के पीछे जो कच्ची आबादी है उनमें से एक झोंपड़ी में रहता है। कहते हैं, मैं वहां पहुंचा, दरवाजे पर दस्तक दी तो कहने लगा, हजरत जी, ए मुहद्दिस इब्न जौज़ी, आ जाओ, दरवाजा खुला है। फरमाया, तुझे किसने बताया कि दरवाजे पर मैं हूं? कहने लगा, गरीब ही गरीबों का पता लेने आते हैं। कहते हैं, मैं उसके पास जाके बैठा। उस बेचारे को तेज बुखार था। आंखें खोल के कहने लगा, हजरत जी आप आ गए हो, मेरी छोटी सी मुश्किल है, हल कर देंगे? कहने लगा, कर दूंगा। जब जेब में उसने हाथ डाला तो 3 दिनार निकले। कहने लगा, मैं आज रात, मुझे लगता है
کہ میں اس بخار کی وجہ سے میرا انتقال ہو جائے گا، میں انتقال کر جاؤں گا۔ اللہ اکبر۔ عرش فرش تے بانگاں پیاں، مکے پی گئی شور، اور بلے شاہ اساں نہیں مرنا، اے مر گیا ہی کوئی ہور۔ وارث شاہ او نہیں مردے، او وارث شاہ او نہیں مردے، جنہاں کیتیاں نیک کمائیاں نے۔ اقبال کہتے ہیں موت کو سمجھے ہے غافل اختتام زندگی، ارے یہ ہے شام زندگی صبح تمام زندگی۔ کہنے لگا پیسے رکھ لو میں مر جاؤں گا، رات کو یہ پیسے لے لو، کل آنا جب دن کا اجالا چمک جائے، اور میرے ان پیسوں سے کفن کا انتظام کر دے، اور قبرستان میں قبر کھود کے کہیں دفن کر دے۔ اسی کسے دے کچھ بھی نہیں لگتے تے نہ کوئی ساڈا دردی، کہتے ہیں دفن کر دینا، پھر کہنے لگا یہ انگوٹھی ہے ہیرے کی، مجھے جب آپ دفن کر لیں تو عصر کے بعد نکلتا ہے ہارون رشید سیر کرنے کو، اسے آواز دینا، آپ کی آواز نہیں سنے گا، اسے کہنا تیری ایک امانت ہے، وہ آپ کو بلائے گا تو یہ انگوٹھی اسے دے دینا، پھر آپ میرے یہ کام کر دیں، اللہ آپ کو اجر دے گا، اللہ آپ کو اجر خیر عطا فرمائے گا۔ خیر محدث ابن جوزی چلے گئے، رات ہوئی، لوگ سو گئے، اور فرماتے ہیں کہ مجھے ساری رات نیند نہ آئی، اس کے جملے مجھے ستاتے رہے، رات بڑی مشکل سے کٹی، دن کا اجالا چمکا، جب سورج نکلا تو میں گیا دروازے پر، ہاتھ رکھا، دروازہ کھلا ہوا تھا، خوشبوئیں دور تک میرا استقبال کرنے لگی۔ کہتے ہیں چہرے سے جب کپڑا ہٹایا تو یوں لگا جیسے ابھی بھی دیدار کر کے سویا ہے۔ کہتے ہیں میں نے 2-3 آدمی ساتھ لیے، غسل دیا، کفن پہنایا، جب جنازہ لے کے اٹھے تو پتہ نہیں مخلوق کدھر سے آ گئی، یہ عاشق کا جنازہ ہے ذرا دھوم سے نکلے، اور محبوب کی گلیوں سے ذرا گھوم کے نکلے، اور میرے مرنے پہ ہر سو شور مچ جائے گا، دیکھو گے کہنے الوداع سرکار خود تشریف لائیں گے۔ کہتے ہیں جنازہ اٹھایا تو پتہ نہیں کدھر سے مخلوق آ گئی، کہتے ہیں اسے دفن کیا، کہتے ہیں پھر بعد میں انگوٹھی لے کر گیا، ہارون رشید نکلا، میں نے آواز دی، نہ سنی، میں نے کہا تیری ایک امانت ہے میرے پاس، مجھے تنہائی میں لے گیا، جب میں نے انگوٹھی دی تو چیخیں مار کے رونے لگا، کہنے لگا انگوٹھی والا کدھر ہے، وہ کدھر ہے انگوٹھی والا، میں نے کہا اس کا تو انتقال ہو گیا۔ کہتے ہیں ہارون رشید تڑپا، اتنا رویا بادشاہ کہ اس سے سنبھلا نہ گیا، کہنے لگا قبر کدھر ہے، جب میں قبر پہ لے گیا تو قبر پہ لپٹ گیا، قبر کو چومتا ہے، سر پہ خاک ڈالتا ہے، تڑپتا ہے۔ ابن جوزی کہتے ہیں بادشاہ نہ اس نے کچھ بتایا نہ تو بتاتا ہے، اور میرا کلیجہ پھٹ جائے گا، یہ کون تھا، یہ مرنے والا کون تھا؟ بادشاہ کہنے لگا ابن جوزی یہ میرا بیٹا تھا، یہ میرا لخت جگر تھا، یہ میرا خون تھا، یہ میرا جگر تھا، یہ تو میرا بڑا پیارا بیٹا تھا۔ کہا تیرا بیٹا اور فقیر، سلام اس پر کہ جس نے بے کسوں کی دستگیری کی، سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی۔ کہتے ہیں میرا بیٹا کہتا تھا ابا جی جو کچھ آپ نے بنا لیا ہے اللہ کو حساب کیسے دو گے، کتنی جائیدادیں جمع کی ہیں جواب کیسے دو گے۔ کہتے ہیں درویشوں کے پاس بیٹھتا تھا، بہلول دنا کے پاس بیٹھتا تھا، فرماتے ہیں مجھے اکثر کہتا تھا ابو جی چھوڑ دو یہ دنیا داری، اتنا کچھ جمع کر کے اگر زیادہ جمع کرو گے تو اللہ کو حساب کیسے دو گے۔